खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से हैं और खुदावंद में शादमान हैं। आमीन। मेरे साथ निकालिए पौलुस रसूल का खत इफिसियों की कलीसिया के नाम, उसका 3 बाब 20वीं और 21वीं आयत खुदावंद के पाक कलाम में से हम तिलावत करेंगे। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, अब जो ऐसा कादिर है कि उस कुदरत के मुआफिक जो हम में तासीर करती है, हमारी दरख्वास्त और ख्याल से बहुत ज्यादा काम कर सकता है। कलीसिया में और मसीह यस्सु में पुष्ट दर पुष्ट और अब्दुल्लाबाद उसकी तमजीद होती रहे। आमीन। अब जो ऐसा कादिर है कि उस कुदरत के मुआफिक जो हम में तासीर करती है, कादिर कौन है? खुदा है। और तासीर जो हम में काम करती है वो उसका पाक रूह है। कादिर खुदा अपनी तासीर के मुआफिक हमारी जिंदगी में हमारी दरखास्तों से और ख्याल से बहुत ज्यादा काम कर सकता है। आमीन। वो बातें जो मेरे और आपके जहन में नहीं आई, वो चीजें जो शायद मैंने और आपने कभी सोची भी नहीं कि खुदा हमें ये देगा, खुदा हमें वो कुछ भी देने पर कादिर है और खुदा ऐसा ही हमारी जिंदगी में करता है। कई दफा जब हम अपने माजी में नजर दौड़ाते हैं तो हमें एहसास होता है कि जो कुछ खुदा ने हमें बख्श दिया है, जो कुछ खुदा ने हमें दिया है, हम इस काबिल नहीं थे। कभी आपने सोचा ऐसा? वो शादमानी जो दौलतमंद लोगों के पास नहीं है, खुदा ने हमें बख्श दी। सेहत सलामती बख्शी, खुदा ने औलाद बख्शी है, खुदा ने हमें अच्छी फैमिलीज के अंदर रखा है, रिश्तेदार दिए हैं। रिश्तेदार जिन लोगों के नहीं है उनसे पूछें, जिनके हैं वो तो कहते हैं जी बड़े मसाइल है, रिश्तेदारों का जी बड़ा मसला है। लेकिन जिनके नहीं है वो कहते हैं जी रिश्तेदारों के बगैर बात नहीं बनती। रिश्ते जो हैं इनके अंदर खुदा ने बड़े भेद रखे हैं और रिश्ते जो हैं वो इंसानी जिंदगी के लिए बहुत जरूरी है। रिश्तों के बगैर हम आगे नहीं चल सकते। ये खुदा का प्लान है कि हम रिश्तों में मूव करें, रिश्तों में चलें। तो खुदा हमारी सोच से बढ़कर हमारी जिंदगी के लिए काम करता है। और बाइबल मुकद्दस में से 3-4 ऐसी बातें आपके सामने रखूंगा जिससे आपको अंदाजा होगा कि वाकई ऐसी ही बात है जैसी हमने यहां पर पढ़ी है। तवारीख की दूसरी किताब में मेरे साथ चलें। पहला बाब देखें, यहां पर सुलेमान के सामने खुदा जाहिर होता है और क्या बातचीत होती है, जरा इसको पढ़ते हैं। दूसरी तवारीख पहला बाब उसकी 7वीं आयत से जिंदा कलाम में लिखा है, उसी रात खुदा सुलेमान को दिखाई दिया और उससे कहा, मांग, मैं तुझे क्या दूं। खुदा ने उससे कहा कि तू मांग, तू मुझसे क्या मांगना चाहता है। सुलेमान ने खुदा से कहा, तूने मेरे बाप दाऊद पर बड़ी मेहरबानी की और मुझे उसकी जगह बादशाह बनाया। अब ए खुदावंद खुदा, जो वादा तूने मेरे बाप दाऊद से किया वो बरकरार रहे, क्योंकि तूने मुझे एक ऐसी कौम का बादशाह बनाया है जो कसरत में जमीन की खाक के जर्रों की मानिंद है। सो मुझे हिकमत और मार्फत अनायत कर, ताकि मैं इन लोगों के आगे अंदर बाहर आया जाया करूं, क्योंकि तेरी इस बड़ी कौम का इंसाफ कौन कर सकता है। तब खुदा ने सुलेमान से कहा, चूंकि तेरे दिल में यह बात थी और तूने ना तो दौलत, ना माल, ना इज्जत, ना अपने दुश्मनों की मौत मांगी और ना उम्र की दराजी तलब की, बल्कि अपने लिए हिकमत और मार्फत की दरखास्त की। उसने क्या किया? खुदा ने एक ऑप्शन दी उसे कि कुछ भी मांग ले, ब्लैंक चेक दिया। और उसने क्या किया? उसने बड़ी बड़ी चीजें मांगने की बजाय उसने खुदा से हिकमत और मार्फत मांगी। उसने तो वही कुछ मांगा जो वो चाहता था, लेकिन आगे खुदा ने क्या किया? इसलिए बल्कि अपने लिए हिकमत और मार्फत की दरखास्त की, ताकि मेरे लोगों का जिन पर मैंने तुझे बादशाह बनाया है इंसाफ करे। सो हिकमत और मार्फत तुझे अता हुई, जो कुछ तूने मांगा वो मैं तुझे देता हूं, और मैं तुझे इस कदर दौलत और माल और इज्जत बख्शूंगा कि ना तो उन बादशाहों में से जो तुझसे पहले हुए किसी को नसीब हुई और ना किसी को तेरे बाद नसीब होगी। आमीन। ये सुलेमान के वहमो गुमान से आगे की बातें हैं। सुलेमान की तो कभी सोच में भी ये बात नहीं थी कि खुदा मुझे इतनी दौलत बख्शेगा कि पूरी दुनिया में ना मुझसे पहले कभी किसी के पास इतनी थी, ना मेरे बाद किसी के पास इतनी होगी। ये हतमी बात खुदा ने कह दिया है। सुलेमान से ज्यादा मालदार और दौलतमंद बादशाह इस दुनिया में नहीं गुजरा। प्रेज द लॉर्ड। हाथी दांत का उसका तख्त था। हाथी दांत, हाथी के मुंह से जो दांत निकल रहे होते हैं लंबे लंबे, कितने हाथी इस्तेमाल हुए होंगे। उनके दांत उन्होंने निकाले, उनको तराशा, उनका तख्त बना दिया और उस पर वो बैठता था। और उसकी टेरिटरी के अंदर, उसकी हुकूमत के अंदर चांदी की वुकत यह थी जैसे पत्थर होते हैं। आप यहां पर जाएं, लाइनों पे पत्थर ही पत्थर, हद निगाह तक पत्थर ही, और वहां पर चांदी की ये वुकत थी जैसे पत्थर होते हैं। आज यहां पर कोई चांदी का गाना बनवा लाए, कहते चांदी का लिया इसी गाना महंगी है। और वहां पे ये आलम था कि वो पत्थरों की तरह थी, वो कहते थे फेंको इसको। और उनकी जो सिपरें थी वो सोने की थी। आज तक आपने देखा है किसी
जंग के अंदर सिपाहियों के पास सोने के हथियार हो, सुलेमान के पास थे, उसके सिपाहियों के पास थे। हालेलुया। खुदा ने ये बात तय कर दी कि तुझसे पहले कोई दौलतमंद इतना नहीं गुजरा और ना तेरे बाद कोई इतनी दौलत वाला शख्स होगा। हम ये डिस्कस कर रहे हैं जो कुछ हमारे वहमो गुमान में भी नहीं है, खुदा हमें देने की कुदरत रखता है। हालेलुया। क्योंकि वो मोहब्बत वाला है, क्योंकि वो मेहरबान है, क्योंकि वो हम पर तरस खाता है, क्योंकि वो हमें अपने बच्चों की तरह ट्रीट करता है। उसने हमें ले बालक बना लिया है। यीशु मसीह उसका इकलौता बेटा है और हम उसके ले बालक हैं मसीह यीशु पर ईमान लाने के सबब से। जब हम खुदावंत के साथ चल रहे होते हैं, खुदा का पाक रूह हमारी जिंदगी में तासीर करता है, तो फिर जो कुछ हमारी दरखास्त है, जो कुछ हमारा ख्याल है, खुदा उससे बहुत आगे का काम करता है। आमीन। क्या ये अच्छी बात नहीं है? दूसरी बात, पैदाइश की किताब में चलेंगे, उसके 48वें बाब की 11वीं और 12वीं आयत खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। ये वाकया मुझे बहुत पसंद है और मैं समझता हूं कि ये एक बहुत खूबसूरत बात है जो हमें याकूब के ताल्लुक से पढ़ने को मिलती है। आप जानते हैं याकूब अपने बेटे से यूसुफ से कितनी मोहब्बत करता था और उसने उसके लिए एक बुकलमुनी कबा बनाई, रंगदार कबा। बुकलमुनी का मतलब है रंगदार, जिसके अंदर कई रंग हों, कई किस्म की ऊन शायद इस्तेमाल की गई थी उसमें, और बड़ी खूबसूरत उसके लिए वो चादर बनवाई गई, वो कबा जो थी, और उसने उस बेटे को दी जिससे वो मोहब्बत करता था। उसका नाम यूसुफ था। लेकिन उसके भाई उससे अनाद रखते थे, उनके दिल में उसके लिए बदी आ गई थी, क्योंकि वो रोयाएं देखता था, ख्वाब देखता था, और वैसे ख्वाब होते थे जिसमें उसके भाइयों की इज्जत नहीं होती थी, उसकी अपनी ही होती थी। तो उसके भाई चिढ़ खाने लगे। उन्होंने कहा, हालांकि वो अपनी तरफ से तो नहीं देखता था, लेकिन खुदा उसे वो मंजर दिखाता था और उसके अंदर शायद बचपना था, भोलापन था, वो अपने भाइयों को एज इट इज ही बता देता था। उसको इतना पता नहीं था कि ये वो भेद हैं जो खुदा मुझे बता रहा है, मुझे खामोश रहना है। वो अगर खामोश रहता तो वो शायद बेचा ना जाता, लेकिन अगर वो बेचा ना जाता तो सारी कौम मर जाती। उसका बेचा जाना जरूर था ताकि वो गुलाम बन के मिस्र तक पहुंचता और वहां पर वो रहता, वहां पर दुख सहता, खुदा उसे वहां पर बरोमंद करता और खुदा उसको वहां पर दूसरे दर्जे का हाकिम बना देता। तो याकूब जो था अपने बेटे से मोहब्बत करता था, लेकिन उसके भाइयों ने अपने बाप को वापस आकर बताया कि तेरा बेटा जिससे तू मोहब्बत करता था उसको भेड़िए ने फाड़ खाया, कोई दरिंदा उसे खा गया है, हमें उसकी पोशाक मिली है। उन्होंने रास्ते में एक बकरी को ज़िबा किया और उस बकरी का खून जो था उस कबा के ऊपर लगा दिया और कहने लगे कि जब हम बकरियां चरा के वापस आ रहे थे तो हमने देखा कि हमारे भाई की वहां पर लाश तो मौजूद नहीं थी, लेकिन उसकी कबा खून में लिथड़ी हुई पड़ी थी और वो रोने लगा। उसने इतना गम किया कि उसकी आंखों की बिनाई भी बहुत कम हो गई और वो बुजुर्ग हो गया। लेकिन बहुत सालों के बाद जब उसके दिल में सिर्फ ये याद ही थी कि अगर मेरा बेटा यूसुफ होता तो अब वो जवान होकर कैसा लगता, वो सोचता होगा, वो बाप था, उसके दिल में अपने बेटे के लिए मोहब्बत थी। लेकिन हुआ क्या, एक वक्त ऐसा आया कि मुल्क में काल पड़ गया, चूंकि वो तो मिस्र में पहुंच चुका था, यूसुफ खुदा उसे ले गया था मिस्र में और वो वहां पर हाकिम बन चुका था। उसके भाई वहां पर पहुंचे। आप में से तकरीबन सभी लोग इस कहानी से वाकिफ हैं। तो उसके भाई जाते हैं, उसके भाई उसे पहचान नहीं पाते, लेकिन वो पहचान लेता है और फिर वो कहता है कि तुम मेरे बाप को अपने भाई को लेकर आओ। और एक लंबी कहानी है। किस्सा मुख्तसर ये कि एक वक्त ऐसा आता है कि यूसुफ कहता है कि तुम अपने बाप को लेकर आओ मिस्र में, मैं उससे मिलना चाहता हूं। और फिर वो अपने आप को जाहिर करता अपने भाइयों पर भी, और उसके भाई भी रोते हैं, उन्हें पछतावा होता है कि हमने अपने भाई के साथ जुल्म किया था। लेकिन जो स्टेटमेंट यहां पर मैं आपको बताने लगा हूं, ये बहुत खूबसूरत चीज है जिसे मैं हमेशा पढ़ता हूं और बार बार पढ़ता हूं। ये मेरी पसंदीदा आयत है, पैदाइश की किताब उसका 48वां बाब और उसकी 11वीं आयत। यूसुफ अपने बेटों को लेकर याकूब के पास आता है कि ये वो बच्चे हैं जो मिस्र में खुदा ने मुझे दिए हैं, मेरे बाप तू इन पर हाथ रख और इन्हें बरकत दे। 11वीं आयत में लिखा है, तब उसने उनको चूम कर गले लगा लिया और इस्राएल ने यूसुफ से कहा, मुझे तो ख्याल भी ना था कि तेरा मुंह देखूंगा, लेकिन खुदा ने तेरी औलाद भी मुझे दिखाई। हालेलुया। और याकूब उनको अपने घुटनों के बीच से हटाकर मुंह के बल जमीन तक झुका। याकूब अपने बेटे को एक किस्म का भुला चुका था। वो उसे भुलाना नहीं भी चाहता था, लेकिन वो चाहता था कि मुझे उसकी याद ना आए, क्योंकि अब वो जा चुका है, वो मर चुका है। लेकिन फिर अचानक उसे खबर मिलती है कि तेरा बेटा जिंदा है और मिस्र का हाकिम बन चुका है। तो उससे कितनी शुक्रगुजारी की होगी। और फिर जब यूसुफ अपने बच्चों को लेकर आया तो उसकी खुशी का ठिकाना कोई नहीं होगा कि वो बच्चा जिससे मैं इतनी मोहब्बत करता हूं, खुदा ने उसको भी खूबसूरत बच्चे दिए हैं और उसने उन पर हाथ रखे, उन्हें ब्लेसिंग दी। उसने कहा, मैंने तो कभी गुमान भी नहीं किया था कि मैं तुझे देखूंगा, लेकिन खुदा ने तेरी औलाद भी मुझे दिखाई है। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, मेरा और आपका खुदा महज वो नहीं करता जो हम उससे मांगते हैं, वो उससे बहुत आगे जाना चाहता है। मेरा और आपका काम क्या है? सिर्फ खुदा के साथ चलना, सिर्फ खुदा पर तवक्कल करना, सिर्फ खुदा से मोहब्बत करना।
جب ہم اتنا کام کریں گے اور اس سے دعا کرتے رہیں گے، وہ ہماری درخواستوں سے بہت آگے جا کر کام کرے گا۔ جب ہم اس پر بھروسہ کرتے ہیں، جب ہم کہتے ہیں خداوند مجھے پتا ہے میری یہ ضرورت ہے، لیکن تو اسے بہترین انداز میں پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے، تو اسے میری زندگی میں میری ضرورت کو پورا کر، تو پھر خدا کو اپنے وسائل استعمال کرنے دے۔ خدا کے پاس وسائل کون سے ہیں؟ پاک روح ہے۔ دیکھا ہے خدا کا روح پانیوں پر جنبش کرتا ہے اور تخلیق ہوتی ہے۔ جب خدا کا پاک روح جنبش کرتا ہے تو تخلیق ہوتی ہے۔ لکھا ہے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ ہو گئی اور بیٹا پیدا ہوا اور اس کا نام یسوع رکھا گیا۔ روح القدس جب موو کرتا ہے تو وہ کریٹ کرتا ہے، پاک روح جب موو کرتا ہے تو وہ تخلیق کرتا ہے۔ سو میں اور آپ اس چیز کو اپنے ذہن میں مت رکھیں۔ میں نے تو آج تک جتنے بھی لوگوں کو دیکھا ہے وہ یہی کہتے ہیں جی ہم نے تو جتنی بھی دعائیں مانگی ہیں وہ بھی پوری نہیں ہوئی، لیکن یہاں پر بائبل کی کہانیاں تو کچھ اور بتاتی ہیں، جو کچھ انہوں نے مانگا خدا نے اس سے بھی زیادہ انہیں عطا کر دی۔ پریز دی لارڈ۔ پترس ساری رات مچھلیاں پکڑتا رہا لیکن اس کے ہاتھ ایک مچھلی نہ آئی، کوشش کرتا رہا، اور پھر ہوا کیا؟ خدا یسوع مسیح نے اس سے اس کی کشتی مانگ لی کچھ دیر کے لیے تاکہ وہ لوگوں کو کلام سنا سکے۔ اور پترس نے کیا کیا؟ جو بات میں نے آپ کو بتائی، اس نے اپنی کشتی خدا یسوع مسیح کو دے دی، اور خدا یسوع مسیح نے پتہ نہیں کتنی دیر وہاں پر لوگوں سے بات چیت کی، کتنی دیر تعلیم دی، اور اس کے بعد لکھا ہے خداوند نے اس سے کہا، اس نے خداوند سے نہیں کہا تھا کہ خداوند وہ میرا بھی ان کو حساب کتاب لا دو، اس نے پیسے نہیں مانگے، نہ اس نے کوئی فیسلٹی مانگی خداوند سے، وہ تو جانتا بھی نہیں تھا اچھی طرح سے، لیکن اس نے ایک کام ضرور کیا تھا کہ اس نے یہ جان کر کے یہ ایک ربی ہے، ایک استاد ہے، میں اس کو کشتی دے دوں، چلو یہ لوگوں کو تعلیم دے گا شریعت کی، میں بھی اس کی باتیں سنتا ہوں۔ وہ تھکا ہوا تھا ساری رات کا لیکن وہ باتیں سنتا رہا، اور خدا یسوع مسیح نے اسے ایک اور کام کرنے کے لیے کہا۔ تعلیم دینے کے بعد جب لوگوں کو بھیج دیا گیا واپس تو خدا یسوع مسیح نے کہا اب تو اپنی کشتی کو گہرے میں لے کر جا۔ یہ دوسرا حکم تھا جو اسے ماننا تھا، اور اس نے مانا، اور اس نے کہا تیرے کہنے سے جال ڈالتا ہوں، کیونکہ اسے پتا تھا ساری رات میں نے جال ڈالا ہے، کہیں بھی ایک مچھلی نہیں لگی، ایک دانہ نہیں آتا ہے، اور آج جھیل کے اندر مچھلیاں نہیں ہیں، مچھلیاں کہیں ادھر ادھر لگی ہیں کونوں میں۔ اس نے کہا لیکن تیرے کہنے سے جال ڈالتا ہوں، اور جب اس نے جال ڈالا تو لکھا اتنی مچھلیاں وہ گھیر لایا کہ جال پھٹنے لگا، اور اس نے وہ لوگ جو اس کے دوست ویلے بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی تھک کر کے بیٹھے، کہنا لے آ یار چار سٹرونگ جی بنا پٹھے تھک، وہ بھی ویلے بیٹھ کے بات چیت کر رہے تھے۔ اس نے آوازیں دی، اس نے کہا بھائیو ادھر آؤ، اتنی مچھلی آ گئی ہے کہ ہمارے جال بھی پھٹ رہے ہیں اور میری کشتی بھی پھٹ چکی ہے لیکن مچھلیاں ختم نہیں ہوئی، آؤ تم بھی آؤ اور آ کر اپنی کشتیاں بھر لو۔ اور لکھا ہے اس کے دوستوں کی بھی، یوحنا اور یعقوب کی بھی کشتیاں بھر گئی۔ انہوں نے جو کچھ نہیں مانگا تھا خدا نے انہیں عطا کر دیا۔ وہ تاثیر کرتا ہے اپنے پاک روح کے وسیلے سے، اور ہماری درخواست اور ہمارے خیال سے بہت بڑے کام کرتا ہے۔ بنی اسرائیل قوم اسیری کے اندر چلے گئے، اور اسیری میں جانے کے بعد ان کے لیے یہ ایک خواب بن گیا تھا کہ کیا ہم اپنے ملک میں کبھی واپس بھی جا سکیں، کیونکہ یہ قوم بڑی جابر ہے، یہ ہمیں غلام بنا کر اپنے پاس لے آئے ہیں، ہمارے بچے ان کے غلام بن چکے ہیں، ہماری بیٹیاں ان کے غلام بن چکی ہیں، اور ہمیں بتوں کی پرستش کرنے کے لیے مجبور کیا جاتا ہے، اور ہمارے بچوں کو آگ میں چلایا جاتا ہے، ہمارے بچوں کی بلیاں دی جاتی ہیں، کیا ہمارا کبھی چھٹکارا ہوگا؟ ایک دفعہ خدا نے مصر سے نکال کے لایا، جب وہ روئے اور چلائے تھے اس وقت موسیٰ نے لیڈ کیا، اب دوبارہ وہ گرفت میں پھنس چکے تھے، اس وقت تو وہ مصر کے اندر تھے لیکن اس وقت وہ بابل کے اندر تھے۔ اور پھر لکھا ہے خدا نے اپنے ہاتھ کو جنبش دی، ہاللیلویا۔ انہوں نے جو دعائیں کی تھیں خداوند نے حیران کن طریقے سے انہیں بچا لیا، اور 3 حصوں میں خدا ان کو ان کے ملک میں واپس لے آیا۔ اور زبور 126 ہم گاتے ہیں، قیدی سیونی یہوہ نے لے آندے جات چھڑا، تد ساڈا حال سی جے میں سفنا کوئی دے۔ انہیں ایسے لگ رہا تھا جیسے ایک خواب ہے لیکن وہ حقیقت تھی، ہاللیلویا۔ خدا عجیب و غریب کام کرتا ہے۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، اگر ابھی تک آپ یہ سوچتے ہیں کہ میری زندگی کا کیا بنے گا، مکان چاہیے مکان مل جائے گا، تنخواہ بڑھانا چاہتے ہیں خدا تنخواہ بھی بڑھا دے گا، خدا اس سے بہت آگے بھی کام کر دے گا، شفا چاہیے شفا مل جائے گی، زندگی میں کوئی بھی چیز آپ کو چاہیے، ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے خدا کے ساتھ چلنا ہے، محض اتنا کام کرنا ہے، اس کے ہاتھ کو تھامے رہیں، اس کے ہاتھ کو مت چھوڑیں، اور وہ آپ کو گہرے پانی میں سے نکال کر لے جائے گا۔ آپ کے اوپروں ہاتھ خدا کے مینوں رب بچاوے گا، وہ ڈونگے پانی وچوں مینوں کھینچ لے جاوے۔ جب ہم اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں تو ہمیں نکال کے لے جاتا ہے۔ جو شخص ڈوب رہا ہو، اگر کوئی شخص مدد کے لیے اس کی طرف ہاتھ بڑھائے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کو اس مددگار کا ہاتھ پکڑنا چاہیے، اور اگر وہ چیختا ہی چلاتا رہے وہ بڑا گہرا جو پانی، وہ بڑا گہرا جو مگرمچھ پھر اڈے، ہاتھ نہ پکڑے تو کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا، وہ ڈوب جائے گا، مر جائے گا۔ ہم بھی لوگوں کے پاس جاتے ہیں، ہم لوگوں کو وہ ڈوب رہے ہوتے ہیں، قرضوں کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں، لڑائی جھگڑوں کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں، بدروہوں نے ان کو اپنے نرگے میں لے رکھا ہے، برے ہی حال ہیں، اور جب ہم انہیں بتاتے ہیں کہ ایک مددگار آپ کی مدد کرنا چاہتا ہے،
یسوع ناصری آپ کو نجات دینا چاہتا ہے, آپ اس کے پاس آ جائیں, تو وہ کہتے ہیں جی آپ اس مدعے کو چھوڑ دیں, اسی بات دعا کرو با بدرو نکلے کڑی چ. یسوع والے بھی آ جائیں گے جو ٹائم لگے گا, لیکن اے کام تہاڈی مہربانی پہلے کرو, بڑی کڑی تنگ ہے ساری رات بیٹھے رہنے, تو کیا وہ بچ جائیں گے؟ لڑکی ایسے ہی رہے گی, لڑکا ایسے ہی رہے گا, کاروبار ایسے ہی ٹھپ رہیں گے, لڑائی جھگڑے ایسے ہی رہیں گے, ایک دوسرے کو مارتے کوٹتے رہیں گے اور ایک دوسرے کے لیے رنجشیں اپنے دل میں بنائے رہیں گے. لیکن جب یسوع کے پاس آ جائیں گے تو یسوع تمام مشکلات میں سے, مصیبتوں میں سے ہمیں نکال لے گا. آخری بات میں آپ کو اپنی بتانا چاہتا ہوں, میں نے کبھی تصور نہیں کیا تھا کہ خدا مجھے اپنا خادم بنائے گا. میری ماں نے ایک خواب دیکھا تھا, میں نے نہیں دیکھا تھا. تو میری ماں یہ دعا کرتی رہی کہ خداوند تو میرے بیٹے کو بھی خادم بنانا, میرے بیٹے کو بھی, میرا بیٹا بھی کلام سنائے. تو وہ جسٹن بھائی سے اکثر کہتی تھی پادری صاحب سے کہ بیٹا میرا تو یہ دل چاہتا ہے کہ جیسے تم کلام سناتے ہو اسی طرح یہ بھی سنائے. تو انہوں نے کہا جی آپ دعا کریں, یہ میں تو نہیں کر سکتا, خدا کر سکتا ہے. اگر خدا اس کے ذہن کو بدل دے تو خدا اگر مجھے استعمال کر سکتا ہے تو خدا شہزاد کو بھی استعمال کر سکتا ہے. اور پھر میرے والدین کی ڈیتھ ہو گئی, وہ دونوں مر گئے. میری چھوٹی بہن جو تھی وہ بھی خدا ان کے پاس چلی. میں اکیلا ہو گیا اور میں سوچتا تھا کہ اب میری زندگی کا کیا ہے. آپ کو بہت سے لوگ جانتے ہیں میں ایک چھوٹا سا یہاں پر ایک کمرہ تھا, وہاں پر میں رہتا تھا. ابھی وہ کمرہ ہمارے پاس ہے, ہم نے اسے چھوڑا نہیں ہے. تو اس کمرے میں رہتا تھا اور کبھی کبھار ایسے ہوتا تھا کہ کوئی بھی, کئی دن ایسے ہوتے تھے کہ کوئی بھی میرے پاس نہیں آتا تھا, اور میں اکیلا رات کو پڑھ لیتا تھا, دعا کر لیتا تھا, اور کبھی مجھے نیند نہیں آتی تھی تو میں سوچتا رہتا تھا کہ کیا بنے گا. لیکن میں خداوند کے ساتھ چلتا رہا, اور لکھا خدا تنہا کو خاندان بخشتا ہے. ہاللیلویا. اور خداوند نے مجھے اچھی بیوی دی, خدا نے مجھے اولاد کی برکت دی, اور خدا نے میری فیملی جو ختم ہو گئی تھی خدا نے دوبارہ میری فیملی بنا دی. ہاللیلویا. جو کچھ میں نے نہیں سوچا تھا خدا نے میرے لیے سوچ رکھا تھا, اور خدا کے منصوبے میرے لیے اور آپ کے لیے ریت کے ذروں سے بھی زیادہ ہیں. ہاللیلویا. آج مجھے اور آپ کو محض یہ کرنا ہے, خداوند کو سجدہ کریں, خداوند کی تعظیم کریں, خداوند کی عزت کریں, خدا کی پرستش کریں, اس کی مدح سرائی کریں, اس کے پاس آئیں, اپنی زندگی اس کو دیں, اپنی زندگی کے تمام ایام میں خداوند کے ساتھ وفادار رہنے کا عہد کریں, اس سے فضل مانگیں کہ خداوند خدا میری تمام کمزوریوں کو تو دور کر اور مجھے اپنے تمام گناہوں پر غالب آنے کا فضل دے, کیونکہ تیرے بغیر ایسا ممکن نہیں ہے. تو اپنے لہو سے مجھے دھو دے, مجھے پاک کر دے. صرف یہ کہتے رہیں اور خداوند کے ساتھ چلتے رہیں, وہ آپ کی تمام ضرورتوں کو پورا کرے گا. زبور 20 میں ہم گاتے ہیں پورا کرے گا اور تیرا مطلب ذرا ذرا. وہ میری اور آپ کی ایک ایک ضرورت کو پورا کرنا چاہتا ہے. میں نے اور آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ پتہ نہیں خدا یہ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا. آپ یہ سوچیں خدا اس سے بہت آگے بھی کر سکتا ہے. ہاللیلویا. خدا خالی گروی کا گھر ہی نہیں دے سکتا. ہم کہتے ہیں خدا میں گروی دے کتنے مل جائے, خدا گروی سے آگے لے کے جائے. خدا آپ کو کوٹھی دے سکتا. ہم نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے سوکھی روٹیوں پر وہ گزارا کرتے تھے, ڈیفینس میں انہیں کوٹھیاں ملی, کاروبار بن گئے, بزنس بن گئے, برکتیں خدا نے انہیں دی. اور وہ لوگ جو سمجھتے تھے کہ ٹوٹلی طور پر ہم فلاپ ہیں, آج وہ کامیاب زندگیاں گزار رہے ہیں. اس لیے نہیں کہ وہ بڑے عقل مند ہو گئے بعد میں, ایسا نہیں تھا, اور بیوقوف ہو گئے کیونکہ وہ خداوند کے پیچھے لگ گئے. جو خداوند کے پیچھے چلتے ہیں دنیا کے لیے تو بیوقوفی ہوتے ہیں, لیکن جو خداوند کی پیروی کرتے ہیں خداوند انہیں ہی سرفرازی بخشتا ہے. ہاللیلویا. سو خدا جو قادر ہے اس تاثیر کے موافق جو ہم میں اثر کرتی ہے, ہمارے خیال اور ہماری درخواست سے بہت زیادہ کر سکتا ہے. آئیے ہم خدا کو ویسا ہی دیکھیں جیسا وہ ہے. وہ کائنات میں سما نہیں سکتا, وہ بہت بڑا خدا ہے, وہ آسمانوں کے آسمان میں نہیں سما سکتا. یہ زمین جس میں میں اور آپ رہتے ہیں اس کے پاؤں کی چوکی ہے, اور وہ بہت بڑا خدا ہے. اپنی آنکھوں کو بند کر لیجئے اور کچھ دیر کے لیے سوچئے